अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, अब से इमरान खान का वक्त शुरू हो चुका है। इमरान खान साहब पर किस्मत की देवी मेहरबान हो चुकी है और अब कप्तान की एक और सुनी गई है। एक और फैसला कप्तान के हक में आया है। एक और बहुत बड़ी कप्तान को इजाज़त मिल गई है। इस हवाले से मैं आपको तफसील से बताऊंगा और आपको यह भी बताऊंगा कि जनाब कप्तान ने अपने कारकुनान को, अपने टाइगर्स को कॉल दे दी है, इंसाफियंस को कॉल दे दी है कि फ़ौरन आप लोग इस्लामाबाद पहुंचे और अब कारकुनान ने शहर इक़्तिदार का रुख कर लिया है। इस हवाले से दोस्तों बड़ी ज़बरदस्त मेरे पास खबर है, आपके साथ तफसील के साथ शेयर करूंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि अब मुल्क भर की जेलें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कैद रखने से कासिर हो चुकी हैं। अब जेलों के दरवाजे खुल चुके हैं और तहरीक इंसाफ के लोग एक एक करके पहले जेलों से बाहर निकल रहे थे और अब एकदम से दरवाजे खोल दिए गए हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन जेल में ना बचे। दोस्तों, बड़ी जबरदस्त खबर है, यह भी आपके साथ तफसील के साथ शेयर करूंगा। लेकिन इससे पहले आपको एक बात जरूर कहना चाहता हूं, ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, सो कॉल्ड मीडिया, ये मुसलसल प्रोपेगेंडा कर रहा है, प्रोपेगेंडा मशीन बना हुआ है। सच को झूठ और झूठ को सच करके पेश कर रहा है, हकीकत आपको नहीं बता रहा। दोस्तों, अभी ताज़ा मिसाल आपको देता हूं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने एक खत लिखा है जिस पर उन्होंने जुडिशल कन्वेंशन का मुतालबा किया है और आपका मीडिया उस खत को तोड़ मरोड़ के पेश कर रहा है, उसका मतन आपको नहीं बता रहा। ये मीडिया आपको ये तो बता रहा है कि जजेस ने खत लिखा है और कन्वेंशन का मुतालबा किया है, लेकिन ये नहीं बता रहा कि खत का मतन क्या है, खत में लिखा क्या है। क्योंकि अगर वो ये बता दे तो इसकी दुकान बंद हो जाएगी, इसकी सांसें बंद हो जाएंगी इस मीडिया की, क्योंकि ये तो चल ही उसी के सहारे रहा है जिसके खिलाफ वो खत आया है। तो इसलिए ये मीडिया ये बताने से कासिर है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग यहाँ पर बैठकर एक एक चीज का पोस्टमार्टम करते हैं। मैंने उस पर उन 6 जजेस के खत पर एक वीलॉग किया है जिसमें सारा कच्चा चिट्ठा खोल के रख दिया है, पूरा पोस्टमार्टम किया है। आप वो वीलॉग भी देख सकते हैं। दूसरी जानिब इस मीडिया का सहारा लेकर ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डाल रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं और अगर आपका साथ रहा तो इंशाअल्लाह हम इसी तरह से इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है ताकि आप भी मेरे साथ जुड़ जाएं। दोस्तों, अब आते हैं असल खबर की जानिब, इमरान खान साहब की जानिब। अब इस वक्त इमरान खान साहब पर किस्मत की देवी मेहरबान हो चुकी है और किसी दोस्त ने कमेंट करके पूछा था, भाई ये देवी क्या होती है? तो जनाब, देवी ये होती है कि अब कुदरत इमरान खान साहब पर मेहरबान हो चुकी है और कुदरत इमरान खान साहब का साथ दे रही है। जब ऊपर वाला किसी का साथ देता है तो सारे फैसले उसके हक में आते हैं। वो तहरीक इंसाफ जिसको कल तक एक छोटा सा कन्वेंशन करने की इजाजत नहीं थी, वो तहरीक इंसाफ जिसका झंडा बाहर लेकर निकलने की इजाजत नहीं थी, वो तहरीक इंसाफ जिसके 4 लोग एक साथ खड़े नहीं हो सकते थे, वो तहरीक इंसाफ जिसका कोई नाम नहीं ले सकता था, नाम लेने वाले को गिरफ्तार कर लिया जाता था, उसको आज इजाजत मिल रही है और अदालतों से मिल रही है। अब जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करना चाहती थी 30 मार्च को इस्लामाबाद में, अब उसकी इजाजत मिल गई है, लेकिन अब वो 30 मार्च को नहीं जलसा कर रहे। अगली कौन सी डेट आई है वो भी आपको बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि 30 मार्च को क्यों नहीं कर रहे। पहले इस इजाजत पर बात कर लेते हैं कि मिली किस तरह से इजाजत है। सुनिएगा किस तरह से रोड़े अटकाने की कोशिश की गई। जनाब तहरीक इंसाफ ने पहले जब दरखास्त दी इंतजामिया को तो इंतजामिया ने जवाब दे दिया। फिर दरखास्त दायर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पीटीआई ने कि जनाब 30 मार्च को इस्लामाबाद में जलसा करने की इजाज़त दी जाए। इस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने समाअत की और आमिर फारूक साहब ने स्टेट काउंसिल को हिदायत की कि अपनी टर्म एंड कंडीशंस पर अमल दरामद करवाकर जलसे की इजाज़त दे दें। तो इस पर जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इंतजामिया को, पीटीआई को इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त देने की हिदायत कर दी है। लेकिन हुआ इसमें क्या जनाब, सीन ये हुआ कि जस्टिस आमिर फारूक साहब ने ये रिमार्क्स दिए कि किसी का राइट ऑफ असम्बली तो नहीं छीना जा सकता, जलसे ने सब ने किए हैं। वो इसलिए कि जनाब वो जो हिदायत की कि टर्म एंड कंडीशंस के मुताबिक जलसे की इजाज़त दें, तो
اس پر وہ اجازت دے نہیں رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ جناب کسی کا رائٹ جو ہے وہ رائٹ تو ہم سلب نہیں کر سکتے نا, جلسے تو ہر کوئی کرتا ہے, آپ اپنی کنڈیشنز لگائیے, آپ قواعد و ضوابط اور شرائط طے کر لیں. اور شیر افضل مروت صاحب کو بھی یہ کہا گیا. شیر افضل مروت صاحب نے یہ کہا کہ جناب ہم اب 6 اپریل کو اسلام آباد میں جلسہ کرنا چاہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ جناب پہلے ہم 30 کو کرنا چاہتے تھے, ظاہر اجازت لیتے لیتے اب 30 تو آ رہی ہے, تو اب ہم 6 کو کرنا چاہتے ہیں. تو ٹھیک ہے, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے شیر افضل مروت صاحب کو ہدایت کی کہ آپ صرف یہ خیال رکھیں کہ کوئی ہنگامہ آرائی نہ ہو, ٹھیک ہے. اور عدالت نے یہ ریمارکس دیے کہ کوئی غیر معمولی شرائط عائد نہ کریں, جو سٹینڈرڈ ٹی او آرز ہوتے ہیں اس کے مطابق اجازت دے دیں. مطلب کوئی ایسا نہ قانون بنائیں کہ تاکہ جس کا سٹینڈرڈ سیٹ نہ کریں کہ جس کے تحت کل کو کوئی بھی جلسہ نہ کر سکے. تو جو سرکاری وکیل ہے وہ کہتا ہے کہ جی گزشتہ روز دہشت گردی کا ایک افسوسناک واقعہ بھی ہوا ہے, اس وجہ سے ان کو جلسے کی اجازت نہ دیں. تو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ زندگی رکتی تو نہیں ہے, زندگی تو چلتی رہتی ہے جناب, ہم نے اسی طرح دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے. سرکاری وکیل نے استدعا کی کہ مجھے ہدایات لینے کا وقت دے دیں, جس پر چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ آپ کی رضامندی نہیں مانگ رہا, میں نے فیصلہ کرنا ہے, ٹھیک ہے, آپ سے رضامندی نہیں لینی. اور انہیں پھر انسٹرکشنز دی کہ جناب ان کو جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے. اس کے علاوہ جناب خبر اور بڑی زبردست خبر ہے تحریک انصاف کے لیے کہ تحریک انصاف کے جتنے بھی لوگ تھے جیلوں میں, اسپیشلی 9 مئی کے واقعات میں ایک ایک کر کے سب کی ضمانتیں ہو رہی تھیں, اور ہوتے ہوتے تحریک انصاف کے بہت سارے لوگوں کی ضمانتیں ہو گئیں, بہت سارے لوگ جیلوں سے نکل گئے, کچھ لوگ ابھی بھی جیلوں میں ہیں. اور آپ نے دیکھا کراچی سے علیم عادل شیخ اور کے پی کے سے بہت سارے لوگ نکلے. اس کے علاوہ عالیہ حمزہ اور صنم جاوید صاحبہ کی بھی ضمانت منظور ہو گئی ہے, یہ بڑے عرصے سے قید تھیں. اور اس کے علاوہ طیبہ راجہ صاحبہ ہیں, وہ نکل آئی ہیں, خدیجہ شاہ نکل آئیں. اور اب اس طرح سے اب ہم ایک بات کر لیتے ہیں جی راولپنڈی کی. راولپنڈی میں تحریک انصاف کے جو لوگ تھے سانحہ 9 مئی کے حوالے سے, تو ان کی جناب اب کسی ایک آدھ کی نہیں, وہ جتنے بھی لوگ موجود تھے نا راولپنڈی میں, تو راولپنڈی پورے ڈویژن کے جتنے بھی لوگ تھے, کچھ 550 کے قریب تھے, ان سب کو جناب گیٹ کھول دیا گیا ہے جیل کا, اور انسداد دہشت گردی عدالت نے سب کی ضمانت ایک ساتھ کر دی ہے. اور اب راولپنڈی ڈویژن میں 9 مئی میں ملوث پاکستان تحریک انصاف کا ایک بھی کارکن نہیں بچا ہے. اور اسی طرح سے دیگر عدالتوں میں بھی صورتحال کچھ ایسی ہی ہے. اور اب کچھ نام ہیں جیسے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں, اور اعجاز چودھری صاحب ہیں, اس کے علاوہ عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں, یہ لوگ ابھی ہیں, محمود الرشید صاحب ہیں. تو ان کی بھی بہت جلد ضمانتیں جو ہے وہ متوقع ہیں. اس حوالے سے بھی کوششیں جاری ہیں اور تیز ہیں, اور اس میں بھی زیادہ وقت نہیں لگے گا. اور اس حوالے سے اور سب سے بڑی بات دیکھیے, عمران خان صاحب خود کہہ چکے ہیں کہ جناب آپ مجھے اندر رکھ لیں, جتنا عرصہ مرضی رکھ لیں, میرے کارکنان کو چھوڑ دیں. تو اب جناب اب قانون کے مطابق یا قانون کے بغیر یا ماورائے قانون, اب آپ کی عدالتیں بھی تھک چکی ہیں, اب آپ کی جیلیں بھی تھک چکی ہیں, جیلوں کا عملہ بھی تھک چکا ہے, اب ہر کوئی تھک چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو جیلوں میں بند کر کے رکھ کے, لیکن نہیں تھکے تو تحریک انصاف کے لوگ نہیں تھکے. تحریک انصاف کے لوگ آج بھی تازہ دم ہیں. جس نے عمران خان صاحب کا نام لے لیا, جس نے عہد لے لیا, وہ پھر جناب وہ کبھی تھکتا نہیں ہے, وہ کبھی گھبراتا نہیں ہے. ایون ہم نے ایک ٹک ٹاکر کو دیکھا, ایک ٹک ٹاکر تھا, آپ کو پتا ہے ٹک ٹاکرز تو ایسے ایونٹس میں اگر جائیں بھی تو اپنا ٹک ٹاک بنانے کے لیے جاتے ہیں, لیکن ایک ٹک ٹاکر تھا, وہ کسی گھیرے میں آ گیا تو پکڑا گیا 9 مئی کے واقعے میں. 6 مہینے جیل میں رہا. جب 6 مہینے جیل میں رہا, 6 مہینے بعد نکلا تو وہ عمران خان کا پکا کارکن بن کے نکلا. تو یہ صورتحال ہے جناب. یہ تو قید کر کے تھک گئے ہیں. اب جناب اب سب نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ یار ان کو نکالو. تو یہ تحریک انصاف کے لیے اب ہر طرف سے اچھی خبریں آ رہی ہیں, اور اب آنے والا وقت جو ہے وہ پھر یہ اندیا دے رہا ہے, اشارہ دے رہا ہے کہ آنے والا وقت پھر پی ٹی آئی کا ہی ہے. دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے, اس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجئے, چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.